खास तौर पर वो लोग जो इंटरनेशनल मीडिया को फॉलो करते हैं, जो कि आम रूटीन में नहीं बताई जा रही, जो कि 30 सालों से अब तक पिछले 30 सालों से किसी भी मुल्क ने सोमाली लैंड को तस्लीम नहीं किया और उससे इस जैसी मासूम स्टेट तो दुनिया में आई नहीं, यानी कि आप पाकिस्तान तक भी पहुंच जाएंगे। तो इसराइल का जो एक ख्वाब है ग्रेटर इसराइल का, पहले उन्होंने सोमालिया को तोड़ा, फिर सोमालिया को तोड़ने के बाद सोमाली लैंड को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शेख खलीलुर रहमान है और आज की इस वीडियो में मैं सोमालिया के हवाले से डिस्कशन करूंगा, जो कि अफ्रीका का एक इस्लामी मुल्क है। रिसेंटली आप सब ने सुना होगा, देखा होगा, पढ़ा होगा, ख़ास तौर पर वो लोग जो इंटरनेशनल मीडिया को फॉलो करते हैं और उसमें दिलचस्पी रखते हैं, उन्होंने ये देखा और सुना होगा कि इसराइल की जानिब से सोमाली लैंड को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम कर लिया गया है। मैं इस पूरी वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूंगा, आम फहम ज़ुबान में समझाने की कोशिश करूंगा कि सोमाली लैंड क्या है, इसको तस्लीम करने की अहमियत क्या है, ये सोमालिया से कब अलग हुआ है और इतनी ज़्यादा बहस इस पर क्यों हो रही है, मिडल ईस्ट पर इससे क्या असर होगा, इसराइल इसको क्यों तस्लीम करना चाह रहा है। इस वीडियो को आपने पूरा ज़रूर देखना है और मैं कोशिश करूंगा कि उन चीज़ों को आप तक पहुंचाने की कोशिश करूं जो कि आम रूटीन में नहीं बताई जा रही। इस हवाले से कुछ भी तज्ज़िया पेश करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ये बताता चलूं कि सोमाली लैंड वजूद में कैसे आया। जो मैप इस वक्त आपकी स्क्रीन के सामने है, जिसमें आप एक तरफ सोमाली लैंड देख रहे हैं और एक तरफ सोमालिया देख रहे हैं, ये दोनों जो इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर है, सोमाली लैंड एक दौर में ब्रिटिश की कॉलोनी हुआ करता था और जो इस वक्त बाकी सोमालिया है वो एक दौर में इटली की कॉलोनी हुआ करता था। 1991 के अंदर एक सिविल वॉर के नतीजे में सोमाली लैंड वजूद में आया है और इस वक्त सोमाली लैंड की अपनी करेंसी है, अपनी बाउंड्रीज हैं, अपनी फोर्सेस हैं और अपना कॉन्स्टिट्यूशन है और उनका अपना ही एक सिस्टम है जिसके तहत सोमाली लैंड चलता है सोमालिया से अलग। इस वक्त इसराइल ने सोमाली लैंड को क्यों तस्लीम किया है, जिसकी मजम्मत पूरी दुनिया की जानिब से आई है। और जब डोनाल्ड ट्रंप से पूछा गया कि क्या इसराइल के बाद अब अमेरिका भी सोमाली लैंड को तस्लीम करने जा रहा है, जो कि 30 सालों से अब तक पिछले 30 सालों से किसी भी मुल्क ने सोमाली लैंड को तस्लीम नहीं किया, आज अचानक क्या ज़रूरत आन पड़ी कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू सोमाली लैंड को तस्लीम भी कर रहे हैं और बड़े ही पुरजोश अंदाज में, शायद आप लोगों ने वीडियो देखी हो, मैं वो क्लिप भी लगाने की कोशिश करूंगा कि किस पुरजोश अंदाज में वो सोमाली लैंड के प्रेसिडेंट से बात कर रहे हैं, उनके लीडर्स से बात कर रहे हैं कि हम आपके साथ हर किस्म की कॉपरेशन करेंगे, टेक्नोलॉजी में कॉपरेशन करेंगे और मज़ीद दीगर और भी कॉपरेशन जिस हद तक हम कर सकते हैं वो करेंगे आपके साथ। आज इसकी क्या ज़रूरत आ गई है, इस वीडियो में मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप सबको मालूम है कि अब्राहम अकॉर्ड्स यानी कि इसराइल को तस्लीम करने का सिलसिला एक अरसे से शुरू हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप की जब पहली हुकूमत आई थी, या आप कह लें कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जब पहली बार सदर मुंतखब हुए थे, उस वक्त से ये सिलसिला शुरू हुआ है, जिसकी पहली कड़ी यूएई से मिलती है और उसके बाद एक सिलसिला शुरू हुआ अरब ममालिक का इसराइल को तस्लीम करने का। सोमाली लैंड की जानिब से भी एक यकीन दहानी कराई गई है इसराइल को कि हम इस अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बनेंगे, यानी कि अब अफ्रीका के भी इस्लामी ममालिक की तरफ इसराइल की नज़र है, अपने मकासद पूरे करने के लिए इसराइल की नज़र है। वो अफ्रीका के अंदर भी इस्लामी ममालिक को इसराइल को तस्लीम करवाने की कोशिश कर रहे हैं और दुनिया को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि गाज़ा में तो शायद कुछ हुआ ही नहीं था और आज तक शायद इसराइल ने कुछ किया ही नहीं है और उससे इस जैसी मासूम स्टेट तो दुनिया में आई ही नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है। दूसरी बात जो मेरी समझ में आई है
اسرائیل وہی پرانی حرکت ہے جس طرح اسرائیل وجود میں آیا ہے کہ پہلے ایک زمین پر قبضہ کرو، آہستہ آہستہ اس کے اوپر اپنی دھات جمانے کی کوشش کرو اور پھر وہیں پہ رہنے والے مقامی لوگوں کو دفع دور کر دو۔ یہ اسرائیل کا پرانا طرز عمل ہے اور اسی طرح وہ کسی بھی ملک کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جہاں تک صومالیہ اور صومالی لینڈ کی بات ہے تو صومالیہ ایک ایسی جگہ پر موجود ہے دنیا کے اندر جہاں پہ عربین سی اور ریڈ سی کا جو رستہ ہے وہ یہیں سے گزرتا ہے۔ دنیا کی بیشتر تجارت جو ہے وہ اسی سمندر کے ذریعے ہوتی ہے۔ اسرائیل اسی سمندر کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچنا چاہتا ہے، اور میں بتاتا چلوں کہ ریڈ سی اور عربین سی یعنی کہ آپ پاکستان تک بھی پہنچ جائیں گے۔ تو اسرائیل کا جو ایک خواب ہے گریٹر اسرائیل کا، یہ اسی کی ایک اور کڑی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں اسرائیل کے دوسرے مقصد کی، جو کہ بڑا ہی اہم مقصد ہے، جتنے بھی لوگوں کو اسرائیل نے غزہ سے، فلسطین سے نکالا ہے یا مارا ہے، اب ان کو ایک ٹھکانہ بھی چاہیے۔ یہ صومالی لینڈ کو ایک ایسی جگہ بنایا جا رہا ہے جہاں سے جو اوریجنل فلسطینی ہیں، پیلسٹینینز ہیں، جو کہ غزہ میں رہتے رہے ہیں، فلسطین کے اندر رہتے رہے ہیں، ان کو در بدر کیا جائے گا اور ان کو صومالی لینڈ میں پناہ دی جائے گی، یا آپ یوں کہہ لیں ان کو انہی کے گھر سے دھکے مار کر کسی اور گھر میں بھیجنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور میں یہ سارا کچھ پڑھ کر بڑا حیران ہوا کہ یہ لوگ کتنی لمبی پلاننگ کرتے ہیں۔ ایک عرصہ دراز سے جو خطہ پورا ایک ملک تھا، پہلے انہوں نے صومالیہ کو توڑا، پھر صومالیہ کو توڑنے کے بعد صومالی لینڈ کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم صومالی لینڈ کو تسلیم نہیں کرتے، آنے والے دور میں امریکہ بھی صومالی لینڈ کو تسلیم کرے گا اور ان کے اوپر انویسٹمنٹ کرے گا اور ایک ایسا خطہ بنا دے گا جہاں پہ ان کے بنائے ہوئے منصوبے کے مطابق فلسطینیوں کو نکالا جائے اور ان کو کسی بھی خطے میں پھینک دیا جائے۔ یہ جو ان کی سوچ میری سمجھ میں آتی ہے۔ باقی پوری دنیا کی جانب سے اس کی مذمت کی گئی ہے، پاکستان کی جانب سے بھی اس فیصلے کی مذمت کی گئی ہے، پوری OIC کی جانب سے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ دی گئی ہے، مختلف ملکوں کی جانب سے تقریباً 21 اسلامی ملکوں کی جانب سے اس کی مذمت کی گئی ہے، جس میں پاکستان ہے، الجیریا ہے، ایران ہے، عراق ہے، نائجیریا ہے، قطر ہے، سعودی عرب ہے، سوڈان ہے، ترکی ہے، یمن ہے، صومالیہ ہے۔ ان سب ملکوں کی جانب سے اس اقدام کی، اسرائیل کے اس بھونڈے مذاق کی میں کہوں گا مذمت کی گئی ہے۔ آپ لوگ یہ دیکھیں کہ یہ لوگ کس حد تک پلاننگ کرتے ہیں اور کس حد تک کہاں سے سلسلہ جوڑتے ہیں، کہاں تک آ کے کڑی کو ملا دیتے ہیں۔ بنیادی فرق ہم میں اور ان میں یہی ہے کہ یہ لوگ ٹیکنالوجی میں ہم سے بہتر ہیں۔ میں اوورآل مسلم ورلڈ کی بات کر رہا ہوں۔ یہ لوگ ٹیکنالوجی میں ہم سے بہتر ہیں، جس وجہ سے پوری دنیا کے اندر یہ اپنا نیریٹو پیش کرتے ہیں اور اپنے مطابق دنیا کو چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور پھر جس طرح اسرائیل کو پہلے دنیا نے تسلیم نہیں کیا، آج آہستہ آہستہ اسرائیل کو تسلیم کیا جا رہا ہے، مختلف ملکوں کی جانب سے تسلیم کیا جا رہا ہے۔ تو پہلے صومالی لینڈ کو کسی نے تسلیم نہیں کیا، آہستہ آہستہ یہی اسرائیل، یہی امریکہ صومالی لینڈ کو بھی تسلیم کروا لے گا، جو کہ جس کی الگ ہونے کی کوئی بنیاد نہیں ہے، کوئی ایسی خاص وجہ میرے سامنے نہیں آئی کہ صومالی لینڈ کو صومالیہ سے الگ ہونا پڑے۔ بہرحال اس ویڈیو میں اتنا ہی، اور اس ویڈیو میں وہی آپ کو پرانی باتیں بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ کس طرح اسرائیل جو ہے اپنے منصوبوں میں کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور ہم یہ سارا تماشا بیٹھ کر صرف دیکھ رہے ہیں، صرف مذمت کر رہے ہیں۔ اور وہی پرانی باتیں کہ جب تک ہم ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے نہیں آتے تب تک ہم اسرائیل کے کسی بھی منصوبے کو شکست نہیں دے سکتے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں بھی کیجیے گا، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو اپنے سرکل میں شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔